औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज का वजीफा जो लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो मुहर्रमुल हराम की आखिरी जुमेरात के हवाले से ऐसा अमल है कि जो भी इस दिन में इस अमल को कर लेता है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको औलाद जैसी नेमत से नवाज देते हैं। अल्लाह पाक उस पर ऐसा करम फरमाते हैं कि इंशाअल्लाह ताला उसको किसी और के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं रहती। इसके हवाले से अल्लाह पाक कुरान करीम में सूरतुल अहज़ाब में फरमाते हैं कि ए मोमिनो अल्लाह का जिक्र सुबह और शाम में किया करो। इसी तरह अल्लाह ताला सूरह मुजादिला में भी फरमाते हैं कि अल्लाह पाक जिसको तौफीक देता है वो अल्लाह का जिक्र करता है और वो अल्लाह के ग्रोह वाले हैं, और जो शैतान के ग्रोह वाले हैं उनसे अल्लाह पाक जिक्र की तौफीक को छीन लेता है। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का अमल जुमेरात के हवाले से बहुत ही खास अमल है, तो मैं आपसे ये जिक्र कर दूं कि आज का अमल अल्लाह पाक कुरान करीम में खुद इसकी तलकीन फरमाते हैं। अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाते हैं कि अल्लाह के जिक्र में दिलों का सुकून है। जब इंसान परेशान होता है तो उसको सबसे पहले जो चीज मुतासिर करती है वो उसकी बेसुकूनी है। दिल में एक अजीब सी बेसुकूनी पैदा हो जाती है जो कि इंसान की जिंदगी में जो आने वाले वाकयात होते हैं या उसके इर्द गिर्द मौजूद इंसानों को भी मुतासिर करती है। आपका दिल नहीं करता है कि आप किसी से बात करें, आपका दिल नहीं करता है कि आप किसी को बुलाएं, तो इसके हवाले से दूसरे लोग भी मुतासिर होते हैं। अब उनको नहीं पता है कि आपके दिमाग में या आपके दिल में क्या कशमकश चल रही है या आपका दिल किस वजह से बेचैन है। लेकिन एक बात मैं आपसे वाज़े तौर पर कर दूं कि आपके परेशान होने से या आपके हालात को इस तरह से दिल पर लेने से आपके हालात दुरुस्त नहीं होंगे, लेकिन लोग जरूर मुतासिर होते हैं। इससे आपके घर का माहौल जरूर मुतासिर होता है। तो आपने सबसे पहले तो अगर आप इस किस्म की किसी कशमकश का शिकार हैं तो आपने इस चीज का यकीन रखना है कि जो मैं अमल आपसे जिक्र करी हूँ ये आपके दिल को सुकून देगा। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाते हैं कि जो इंसान सुबह और शाम में अल्लाह का जिक्र करता है वही अल्लाह के करीब इंसान है, और जो जिक्र से गाफिल रहता है वो शैतान के ग्रोह में से है, और शैतान का ग्रोह तो हमेशा खसारा ही पाने वाला है। अगर आप दुनिया की खुशनसीबी चाहते हैं, फायदा चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके हर मामला में अल्लाह का हाथ हो, तो आपको आज से ही जिक्र करना चाहिए। अल्लाह ताला का जिक्र किस तरह से करें, क्या इसके हवाले से जो है वो कहा जाता है, तो मैं आपसे जिक्र करूं कि अल्लाह पाक ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिया से हम तक जो कलाम पहुंचाया है या हम तक जो बातें पहुंची हैं उसके जरिया से हमें पता चलता है कि अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अफजल दुआ है और जो सबसे अफजल तरीन जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाहु है। तो अब इसको एक और हदीस से मैं आपके सामने वाज़े तौर पर जिक्र करूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द की आप तफसीर बताइए कि अल्लाह पाक ने इसमें जो कुंजियां जिक्र की हैं आसमान और जमीन की, इनसे मुराद कौन सी कुंजियां हैं, यानी कि वो कौन सी चाबियां हैं जो इंसान के हाथ में आ जाए तो हर चीज उसके काबू में आ जाती है। रिस्क भी अल्लाह पाक उसको वाफर मिकदार में देना शुरू कर देते हैं, उसकी परेशानियों का हल भी उसको मिलना शुरू हो जाता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द से मुराद ये है, ये जिक्र है अल्लाह का। अब मैं एक और चीज आपसे वाज़े कर दूं, देखिए अफजल तरीन जिक्र भी इसमें आ गया, अफजल तरीन दुआ भी इसमें आ गई। अब आपने जुमेरात के दिन में चलते फिरते उठते बैठते आपने इसका जिक्र करना है। इसका एक वक्त मुकर्रर नहीं है। अल्लाह का जिक्र, ये जिक्र आपके दिल को सुकून भी देगा, जो आपके इर्द गिर्द मौजूद लोग हैं उनमें भी सुकून के इंशाअल्लाह ताला ये उनमें भी सुकून की फिजा को पैदा करेगा। क्योंकि जैसे कि बुरे कलाम की एक वे होती है, बुरे कलाम की एक वेव होती है, इसी तरह से अच्छी बात के भी बहुत अच्छे असरात जो है मुरत्तब होते हैं। इससे मैं आपको एक बात वाज़े तौर पर बता दूं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो जिक्र की मजलिसें हैं वो इस तरह से हैं कि अल्लाह के जो जिक्र की मजलिसें हैं वो अल्लाह की मजलिसें हैं। जो इंसान जिक्र
کرتا رہتا ہے تو وہ اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، کیونکہ جس کو اللہ توفیق دیتا ہے وہی جو ہے وہ ذکر سے فائدہ اٹھاتا ہے۔ اگر آپ کسی عطر کی دکان پر جاتے ہیں تو آپ کے جسم میں وہ خوشبو سما جاتی ہے، جب آپ کہیں پر جائیں گے تو محسوس ہوگا کہ یہ انسان عطر کی دکان سے ہو کر آئے۔ اسی طرح سے اگر آپ کسی دھوئیں کے پاس جائیں یا آگ کہیں جل رہی ہو وہاں آپ بیٹھیں تو آپ میں وہ دھوئیں کی بدبو آ جائے گی۔ اسی طرح سے غافل رہنے والوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا، وہ بدبو آپ محسوس کریں گے۔ ذکر کی ایک ایسی خوشبو، ایک ایسی مہک ہے کہ اللہ پاک انسان کو دنیا میں بھی اس کے فائدے دکھاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے پاس بیٹھنے کو آپ کا دل کرے گا، ان کے چہرے پر ایسی نورانیت آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے ان کی شخصیت کو متاثر کن بنا دیتے ہیں، چاہے وہ خوبصورت نہ بھی ہوں لیکن ان کی شخصیت ایسی متاثر کن ہوتی ہے کہ ان کو دیکھ کر اللہ یاد آنے لگ جاتا ہے۔ تو آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھنا ہے۔ یہ آسمان کی کنجیاں ہیں، ہر چیز کی چابی ہے۔ آپ نے جب بھی آپ نہیں پڑھ پا رہے ہیں یا رکھ رہے ہیں تو اسی وقت آپ نے اپنی دعا کو مانگ لینا ہے۔ اب اکثر لوگ جو ہے وہ نیچے کمنٹ میں ہم سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو جمعرات کے علاوہ میں پڑھ سکتے ہیں۔ بے شک پڑھ سکتے ہیں۔ ذکر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اچھی بات کو اس دن میں شیئر کر دیا جائے اور زیادہ سے زیادہ لوگ اس پر جو ہے وہ آ جائیں اور اس پر چلنے والے بن جائیں۔ ہماری کوشش ہمیشہ یہی رہی ہے کہ آپ ذکر کرنے سے زمین و آسمان کی کنجیاں آپ کے ہاتھ میں آ جائیں گی اور وہ تمام تر دروازے وہ تمام کے تمام آپ کو حاصل ہو جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں، جب آپ کے ہاتھ میں ہر دروازے کی چابی ہے تو آپ چاہے اس سے حاجت اللہ سے طلب کریں یا آپ رزق طلب کریں یا آپ اپنے مسائل کا حل طلب کریں تو انشاءاللہ آپ کی ہر پریشانی کو اللہ تعالیٰ حل فرمائیں گے۔ اللہ کا وعدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ذکر کرنے والوں کو اللہ کا گروہ قرار دیا اور ذکر سے غافل رہنے والوں کو شیطان کا گروہ قرار دیا، اور جو شیطان ہے وہ انسان کو فقر کی طرف، انسان کو پریشانیوں کی طرف جو ہے بلاتا ہے۔ اس کی ایک واضح مثال میں آپ سے ذکر کروں کہ جو بھی آج تک شیطان کے راہ پر چلا ہے وہ ہمیشہ نیست و نابود ہوا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے راہ پر چلے، حق کی راہ پر چلے تو آج ان کا جھنڈا، ان کا علم گھر گھر میں موجود ہے، ان کو یاد کیا جاتا ہے۔ لیکن یزید ملعون جو ہے وہ اللہ کے راستے کو چھوڑ کر شیطان کے گروہ میں چلا تو آج لوگ اس کو برے الفاظ میں یاد کرتے ہیں۔ تو ہمیشہ یہ کوشش کریں جب بھی اللہ سے مدد طلب کرنی ہے تو اللہ کے ذریعے سے کریں اور اس میں کسی بھی قسم کا کوئی شریک نہ کسی کو ٹھہرائیں، خواہ وہ کسی بھی حوالے سے ہو، خواہ وہ شرکیہ الفاظ سے ہو، کسی ایسے انسان کے پاس آپ جا رہے ہیں جو آپ کو شرک کی طرف لگا رہا ہے، اس سے بے حد پرہیز کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر گناہ معاف فرما دیں گے قیامت کے دن، لیکن آپ کا شرک معاف کبھی نہیں ہوگا۔ شرک والوں کی تو اللہ سنے گا ہی نہیں، اللہ پاک ان کو الگ کیٹیگری میں رکھ کر ان کو جہنم رسید فرما دیں گے۔ تو ہمیشہ کوشش کیا کریں، جتنی بڑی آپ پر پریشانی ہے، یہ دنیا ہے عارضی گھر ہے انسان کا، فانی ہے، چند دن کی مشکلوں کے لیے، چند لمحے کی مشکلات کے لیے اللہ کبھی مت چھوٹے آپ سے۔ وہ اللہ کی راستے میں اللہ کے لیے آپ صرف اور صرف اللہ کے کلام سے جڑیے، اللہ کے نام سے جڑیے، اللہ کی باتوں سے جڑیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے جڑیں۔ آپ کو انشاءاللہ کبھی بھی مایوسی نہیں ہوگی، کبھی بھی آپ کو مایوسی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔